अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं, खुश हैं और कामयाब हैं। तो जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और हो सके तो शेयर करें। व्हाट्सएप नंबर और ईमेल एड्रेस मौजूद है। अगर आप अपनी स्टोरीज़ को शेयर करना चाहते हैं तो ईमेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। बेहतर होगा कि वॉइस की सूरत में भेजें ताकि मैं इसको डायरेक्टली प्ले कर सकूं। और बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग मेरे साथ अभी तक इंटैक्ट हैं। इसी तरह आपको इंटैक्ट रहना है। आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह बेहतरी आती आएगी और अल्लाह में सेहत दे, ज़िंदगी दे, हम कामयाब हो जाएंगे इंशाल्लाह। आज की जो पहली स्टोरी है ये हमें अमान साहब ने भेजी है और इनका जो ताल्लुक़ है वो फेडरल बी एरिया से है। अब ये बता दें कि जब ये अपना घर लेने वाले थे फेडरल बी एरिया का 2007 में, तो पहले इनके फादर ने जो है वो प्लॉट लिया था। और नॉर्मली आपको पता है ऐसे ही हुआ करता था कि प्लॉट लेते थे लोग, उसकी तामीर करवाते थे, फिर उसके बाद वहाँ पे शिफ्ट हुआ करते थे। ये बताते हैं कि इनके फादर ने भी ऐसा ही किया था कि वो जो प्लॉट था उन्होंने ख़रीदा और ख़रीदने के बाद उसकी तामीर शुरू करवा दी। और जब तामीर मुकम्मल हो चुकी तो उसमें जो कुछ काम रह गए थे वो करवाना शुरू किए ताकि उसके बाद वो सेटल हो सके वहाँ पे। अब ये बताते हैं कि इनके फादर ने शुरू से एक बात बताना शुरू की। वो बात इस तरह से थी कि जो कारपेंटर वहाँ पे काम करने के लिए आ रहा था तो वो मुख्तलिफ़ वाक़यात थे जो शेयर किया करता था। क्योंकि वो कारपेंटर जो था वो इनका जानने वाला था, इनकी फैमिली मेम्बर में से ही था, तो वो रात में अक्सर ऐसा होता था काम करते करते वो उसी घर में रुक जाया करता था और जब उसकी सुबह आँख खुलती थी तो दोबारा से काम शुरू कर देता था। इसी तरह ये बताते हैं कि इनके फादर को एक दफ़ा उसने बताया कि मैं रात में लेट नाइट तक काम कर रहा था और तकरीबन 2 से 3 बजे तक का टाइम था और मैंने सोचा कि अब सो जाना चाहिए, बाकी काम जो है वो सुबह उठ के करूँगा। और ऐसा ही हुआ कि उसने चेंज वगैरह किया, वो फ्रेश हुआ और आके अपने बिस्तर पे लेट गया और सोने की तैयारी करने लगा। अब उसने ये सोचा कि मैं अभी सो जाता हूँ, सुबह जल्दी उठ के फिर दोबारा काम शुरू कर दूँगा, जितना जल्दी हो सकता है इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करके फिर जो नया घर है वहाँ पे जाऊँगा। तो जैसे ही वो कारपेंटर लेटा तो उसको ऐसा लगने लगा कि वो जो घर है जो अभी नया तामीर हुआ था, जहाँ पे एक काम कर रहा था, वहाँ पे उसको ऐसा लगा कि जो किचन है उधर से कोई मूवमेंट महसूस हुई है उसको। पहले तो वो समझा कि शायद कोई बिल्ली है या कोई चूहा है जो वहाँ पे आ गया होगा और उसने इग्नोर कर दिया और वो सोने की तैयारी करने लगा। अब वो कोशिश कर रहा था कि वो सो सके लेकिन उसको नींद नहीं आ रही थी। लेकिन बहरहाल क्योंकि सर्दियाँ भी थीं और उसको सोना था, कोशिश करनी थी, तो वो वैसे ही कोशिश करता रहा। मुसलसल उसने आंखें बंद रखीं, लिहाफ उसने ओढ़ा हुआ था और बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि वो सो चुका है। अब ये बताता है कि जैसे जैसे टाइम गुज़रा और तकरीबन आधा घंटा ही हुआ होगा, शायद मेरी आंख लग चुकी थी या मैं ग़ुनूदगी में था, तो मुझे बाकायदा ऐसा लगा कि किसी ने मेरा लिहाफ पकड़ के नीचे खींचा है। अब जब मैंने ये महसूस किया तो मैं समझा कि शायद मेरा वहम है। फिर दोबारा जब किसी ने पकड़ के खींचा तो मुझे बाकायदा ऐसा लगा कि किसी ने बाकायदा आया है और उठाया है, लिहाफ को नीचे किया है। ये किसी भी तरह किसी बिल्ली या किसी जानवर का काम नहीं हो सकता था। ये जिस तरह से खींचा गया था ये एक इंसान का काम था। बहरहाल जैसे ही वो लिहाफ मेरे मुंह से हटा और मैंने सामने देखा तो वहाँ पे कोई मौजूद नहीं था। अब ये बताते हैं कि इसी तरह उसने रात गुजार दी और सुबह जो वाक़या था वो इनके फ़ादर से शेयर किया। अब इनके फ़ादर ने बोला कि तुम्हारा वहम होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है और ऐसी कोई बात नहीं है। खैर जैसे ही घर की तामीर मुकम्मल हुई, कारपेंटर का काम ख़त्म हुआ, तो ये लोग जो है फिर उस घर में शिफ्ट हो गए। अपना सामान वगैरह उन्होंने वहाँ पे शिफ्ट कर दिया। अब ये बताते हैं कि सामान शिफ्ट किए हुए हमें 10 से 15 दिन ही हुए थे कि हम लोग को ये महसूस होने लगा, क्योंकि ये ग्राउंड प्लस 1 घर था और हम लोग 3-4 लोग थे, तो हमारे लिए एक फ़्लोर काफ़ी था। और हमारा प्लान भी यही था कि एक जो फ्लोर है उसको हम किराए पे दे देंगे, एक जगह रहते रहेंगे। लेकिन बहरहाल जब तक कोई किराएदार नहीं आ रहा था तो हमने ये डिसाइड किया था कि हम लोग एक फ़्लोर पे रहेंगे, बाकी खाली रहेगा। अब ये बताते हैं कि इसी तरह जैसे जैसे 2-4 दिन गुजरे तो हमें महसूस होना शुरू हुआ कि ये जो नीचे वाला फ्लोर है जो खाली है वहाँ पे कोई मूवमेंट है जो रात में महसूस होती है। पहले तो ये मुझे लगा कि शायद मेरा वहम है। उसके बाद मेरी बहन ने भी ये कंप्लेन की, मेरे फादर ने भी ये कंप्लेन की, बल्कि मेरी मदर ने तो ये बताया कि उन्होंने देखा है कि कोई सीढ़ियों से उतरता हुआ नीचे गया है। इसी तरह ये बताते हैं कि एक रात थी, सर्दियाँ चल रही थी और हम लोग सोने की तैयारी कर रहे थे, तो एकदम से ऐसा लगा कि जैसे कोई हमारे घर में ग्राउंड फ्लोर पे कूदा है। पहले तो हमारे जहन में यही आया कि शायद कोई चोर है जो अंदर कूद गया है और वो चोरी करना चाहता है। लिहाजा जो मेरे फादर थे उन्होंने अपनी गन निकाल ली और वो मुझे लेके स्टेयर्स की तरफ जाने लगे और उन्होंने ये सोचा कि जाके देखते हैं, अगर कोई चोर होगा तो उसको पकड़ लेंगे।
अब ये बताते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता करके हम स्टेयर से नीचे उतर रहे थे, तो हमने देखा कि सामने जो ग्राउंड फ्लोर है वहाँ पे जो एक छोटा सा गार्डन मौजूद है। वहाँ पे उस गार्डन के अंदर एक आदमी है जिसने वाइट कलर के कपड़े पहने हुए हैं और शॉल ओढ़ी हुई है। वो बहुत लंबा सा आदमी है और आमतौर पे जो लोगों का कद हुआ करता है उससे ज़्यादा लंबा कद है। वो खड़ा हुआ है। अच्छा, हम लोग देख के यही समझे कि शायद यही चोर है जो चोरी की नीयत से अंदर आया है, और हमने वहीं से आवाज़ लगाई कि हिलना नहीं वरना तुम्हें गोली मार देंगे। अब ये बताते हैं कि फ़ादर की जो बात थी उसका शायद उस पर असर ही नहीं हुआ। वो वहाँ से आगे मूव करने लगा और देखते ही देखते गेट की तरफ जाने लगा। जब मेरे फ़ादर ने ये देखा और उनको लगा कि ये जो चोर है ये अब गेट से निकल के बाहर भागना चाहता है, तो उन्होंने एक फ़ायर मारा। अब ये बताते हैं जैसे ही मेरे फ़ादर ने फ़ायर मारा तो मेरे जो फ़ादर थे उनका निशाना बड़ा पक्का था और उन्होंने निशाना लेके मारा था और उसी आदमी को मारा था। बहरहाल जब उन्होंने फ़ायर मारा तो ऐसा लगा कि वो जो गोली है वो उसके आर पार गुजर गई है और उसको कुछ भी नहीं हुआ। वो वैसे ही चलता फिरता गेट से आर पार हो गया, यानी जैसे कोई हवा में तहलील हो जाता है इस तरह वो गेट से आगे की तरफ चला गया। अब ये मंज़र देख के हम लोग हैरान थे, क्योंकि हमने अपनी आंखों से देखा था कि उसको फायर भी मारा गया है और उसको कोई असर नहीं हुआ और वो गेट से ऐसे निकल गया है बग़ैर खोले, जैसे कि हवा इधर से उधर चले आती है। अब ये बताते हैं कि ये जो वाक़या हुआ उसके बाद मेरे वालिद साहब ने सोचा कि जो इनके जानने वाले एक आमिल हैं उनसे रब्ता करते हैं, उनको बताते हैं कि इस घर में इस तरह के वाक़यात पेश आ रहे हैं। और ऐसे ही हुआ कि इन्होंने जो करीबी आमिल थे उनके जानने वाले उनसे रब्ता किया, उनको बताया कि हमारे घर में इस तरह के मामला पेश आते हैं, लिहाजा आप टाइम निकाल के हमारे घर की तरफ आएँ और यहाँ पे आके देखें कि कौन सी ऐसी एंटिटी है जो हमारे साथ मौजूद है या रहा करती है। अच्छा, वो जो आमिल थे उन्होंने कहा कि मुझे वहाँ पे आने में 3-4 दिन लगेंगे, क्योंकि मेरी अब कुछ निजी मसरूफियात हैं जिनकी बुनियाद पे मैं नहीं आ सकता, लिहाजा आप कुछ दिन रुक जाएं, जैसे ही मैं फ्री होऊंगा आपकी तरफ तशरीफ़ ले आऊँगा और आके देख लूँगा। अब ये बताते हैं कि जो 3-4 दिन थे इनका गुजारना हमें बड़ा मुश्किल लग रहा था और हम इसी कन्फ्यूजन में थे, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है सब लोग डरे हुए थे और कोई भी नहीं चाहता था कि कोई नुकसान हो या किसी भी किस्म की मखलूक से सामना करना पड़े। अब ये बताते हैं कि जो उसके बाद की पहली रात थी तो इनकी जो बहन है वो किचन में मौजूद थी और कुछ काम कर रही थी, जैसे खाना वगैरह बनाया करते हैं, तो वो खाना बना रही थी और उसका जो ध्यान था वो खाने की तरफ था। तो इनकी बहन को एकदम से एहसास हुआ कॉर्नर ऑफ द आई से, जैसे कोई साइड में आके खड़ा हो गया है या कोई मौजूद है या कोई ना कोई चीज़ है जो इसके करीब से गुज़र रही है। पहले तो इनकी बहन यही समझी कि शायद कोई बिल्ली वगैरह है जो साइड में से गुज़र रही है, लिहाजा जो अपना वो काम कर रही थी वो काम करती रही। लेकिन देखते ही देखते उसको यकीन हो चला कि अब कोई इसके बिल्कुल बराबर में आके खड़ा हो गया है, और जैसे ही इसको ये यकीन हो चला तो उसने मुड़ के देखा, और जब इसने मुड़ के देखा तो इसकी चीख निकल गई। उसके सामने एक आदमी खड़ा हुआ था जिसकी आंखें जो थीं वो बिल्कुल वाइट थीं, उसकी नाक ही मौजूद नहीं थी चेहरे पे। बहुत ही भयानक चेहरा था, बहुत ही लंबा सा आदमी था और वैसा ही हुलिया था उसका कि उसने वाइट कलर के कपड़े पहने हुए थे, एक शॉल ओढ़ी हुई थी। और जब मेरी बहन ने ये देखा तो एकदम उसने चीख मारी। इसी दौरानिए में वो जो आदमी था उसने कहा कि तुम लोग यहाँ से चले जाओ वरना अच्छा नहीं होगा। खैर बहरहाल जब हमारी बहन चीखी तो हम सारे के सारे भागते हुए किचन की तरफ आए, और जब हमने आके देखा तो वो बेहोश हो चुकी थी। बहरहाल उस पर पानी वगैरह डाला, दम किया गया तो वो होश में आई। उसने ये सारा वाक़या बताया। अब ये बताते हैं कि इस वाक़े के बाद ज़ाहिर सी बात है घर वाले ख़ास तौर पे बहन बुरी तरह डर चुके थे। तो हमने ये डिसाइड किया कि जब तक वो जो आलिम या आमिल हैं वो नहीं आ जाते हम अपनी नानी के घर में चले आते हैं, 2-4 दिन वहाँ पे गुजार लेंगे और उसके बाद फिर वापस आ जाएंगे। इसी तरह हुआ कि ये सारे के सारे लोग वहाँ पे चले गए, इवन के इनके जो फादर थे वो भी वहाँ पे चले गए और उन्होंने वहीं से उस आमिल से या आलिम से रब्ता किया और उसको बताया कि भाई ऐसा ऐसा वाक़या हुआ है मेरी बेटी के साथ। तो वो जो आमिल थे या आलिम थे उन्होंने कहा कि आप परेशान ना हो, मैं 3-4 दिन में फ्री होता हूँ, फिर आऊँगा, फिर आपको बता दूँगा क्या करना है। अब ये सारे के सारे जो लोग थे ये इनकी नानी के घर में मौजूद थे, तो एकदम से जो इनका पड़ोसी था, नए पड़ोसी जो थे, उसकी कॉल आई। और जब उसकी कॉल आई तो उसने कहा कि भाई आप लोग कहाँ पे हैं, जल्दी से अपने घर आ जाएं, आपके घर में आग लगी हुई है। अब ये सुन के हम सारे के सारे हैरान हुए और जैसे तैसे करके बहरहाल पहुँचे अपने घर। और जब आके हमने देखा तो जो हमारा घर था, जो कि नया घर था जिसमें हमने एक एक चीज़ नहीं डाली थी, वो सारा का सारा घर जो है उसमें आग लगी हुई है। और फायर ब्रिगेड को भी बुलाया, उसके बाद तकरीबन 90% जो चीज़ें थी वो जल चुकी थी। खैर बहरहाल ये एक अजीब सा वाक़या था, हालांकि कोई चांस नहीं था आग लगने का।
اس کے بعد جو عامل تھے، عالم تھے، وہ 3-4 دن بعد آئے، انہوں نے آ کے چیک کیا اور انہوں نے یہی کہا کہ بھائی آپ اس گھر کو بہتر ہے کہ چھوڑ دیں۔ میرے خیال میں اگر آپ اس گھر میں رہنے کی ضد کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو جانی نقصان کا سامنا کرنا پڑے، کیونکہ آپ سے پہلے کوئی انٹیٹی یہاں موجود تھی جو یہاں رہا کرتی تھی، اور آپ نے وہاں پہ مکان کی تعمیر کر کے اس کو بے گھر کر دیا ہے، لہٰذا وہ اپنی پریزنس شو کر رہی ہے اور آپ کو میسج دے رہی ہے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں۔ اگر آپ وہاں پہ رہتے رہیں گے تو یقیناً آپ کو نقصان ہوگا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو بات تھی، ظاہر سی بات ہے، ہم نے ایک بہت بڑی انویسٹمنٹ کی تھی، پلاٹ لیا تھا، اس کو بنایا تھا، پھر رہائش اختیار کی تھی، اور جتنا بھی سامان تھا ہمارا سارا کا سارا نیا تھا۔ لیکن یہ ساری چیزیں ہم نے اگنور کی، ہم نے بہتر یہ سمجھا کہ ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ وہ سیل ہو سکے۔ یہ بتاتے ہیں کہ جب سے ہم لوگ کوشش میں لگے رہے اور تقریباً 5 سال لگے، اس کے بعد جا کے وہ سیل ہوا، اور ہم کسی دوسرے گھر میں جب تک شفٹ ہو چکے تھے، اور جب وہ سیل ہوا تو ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا، اور جن کو سیل کیا ان کو بتا دیا تھا کہ بھائی یہاں اس طرح کے معاملات ہیں، ہم نے یہاں پہ بڑی انویسٹمنٹ کی تھی اور نقصان اٹھایا ہے، لہٰذا جو بھی آپ کام کریں تو دیکھ کے سوچ سمجھ کے کیجیے گا۔ اس کے بعد یہ بتاتے ہیں کہ پھر ہم نے جو دوسرا گھر لیا تھا وہاں ہم لوگ شفٹ ہو گئے، اور اللہ کا شکر ہے کہ اس گھر میں اس طرح کے واقعات اور معاملات کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ اسی طرح ایک اسٹوری ہے، یہ ہمیں بھیجی ہے عابد صاحب نے، اور یہ بتاتے ہیں کہ یہ 2019 کی بات ہے، اور کرونا جب شروع ہوا تھا یا کرونا کا سٹارٹ تھا، اس وقت کا واقعہ ذکر کرتے ہیں کہ یہ اور ان کی فیملی ایک ایسے گھر کی تلاش میں تھے جہاں پہ فی الحال گزارا کر سکیں، کیونکہ ان کا جو گھر تھا، جو موجودہ گھر تھا، اس میں ان کے لیے گزارا کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ ان کے بھائی کی بھی شادی ہو گئی تھی، 3 کمرے تھے، 6 لوگ تھے یہ لوگ۔ بہرحال کافی کوششوں کے بعد ان لوگوں کو ایک گھر مل گیا، اور وہ گھر ان کو بہت مناسب پیسوں میں ملا، اور یہ لوگ بڑا حیران تھے کہ اتنے کم پیسوں میں کوئی گھر کیسے مل سکتا ہے بھلا۔ لیکن بہرحال خوشی بھی تھی، حیرانی بھی تھی، تو انہوں نے جلد از جلد اپنا سامان وہاں پہ شفٹ کیا، اور پھر اس کے بعد سب کو ایک ایک کمرہ مل گیا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ جب ہم اس گھر میں موو ہوئے تو اس وقت تو کوئی ہمیں اس طرح کے معاملات یا واقعات کا سامنا نہیں کرنا پڑا، لیکن جیسے جیسے ٹائم گزرنے لگا، مختلف چیزیں ہیں جو ہمارے ساتھ ہونے لگی، مختلف پریزنس ہمیں شو ہونے لگی۔ جیسے کہ عام طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ جو بھی ہوم اپلائنسز ہیں، جیسے ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ان کا جو LCD تھا وہ جل گیا۔ اس کے اگلے ہی دن انہوں نے دیکھا کہ ان کی جو استری ہے، جو آئرن جیسے کہتے ہیں آپ لوگ، تو وہ جل گئی۔ اب کیونکہ جو گھر تھا یہ نیا بنا ہوا تھا، اس کی وائرنگ بھی صحیح تھی، تو پہلے تو ان کو شک ہوا کہ شاید یہ چیزیں ہی خراب تھیں جس کی وجہ سے یہ جل گئیں، ورنہ ایسا ہو نہیں سکتا کیونکہ یہاں کی وائرنگ وغیرہ سب کچھ اوکے ہے۔ پھر بھی ان لوگوں نے ایک الیکٹریشین کو بلایا، اور الیکٹریشین کو بلا کے پورے گھر کو چیک کروایا، تو اس نے کہا کہ بھائی وائرنگ تو آپ کی بالکل صحیح ہے اور نئی ہوئی ہوئی ہے، اور کوئی چانس نہیں ہے اس میں کہ کوئی جل سکے یا کوئی مسئلہ ہو سکے، اور میرا بھی یہ خیال ہے کہ جو آپ کی چیزیں تھیں شاید وہ پرانی تھیں یا آؤٹ ڈیٹڈ تھیں، تو اس لیے وہ جل گئی ہیں۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ اسی طرح 2-4 دن گزرے کہ ان کا جو فریج تھا اس میں باقاعدہ آگ لگ گئی، اور جب ہم نے الیکٹریشین کو بلا کے دکھایا تو فریج بھی نیا تھا، وائرنگ بھی نہیں تھی، وہ خود حیران تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ بہرحال شروع میں اس طرح کے مختلف واقعات ہوئے، اور یہ جو بھی واقعات ہو رہے تھے یہ ان کے لیے بڑا حیران کن تھے، کیونکہ اس سے پہلے کبھی بھی اس طرح کے واقعات اور معاملات نہیں ہو رہے تھے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ اس کے بعد ایسا ہوتا کہ میں جب ڈیوٹی پہ جاتا تھا تو میری ڈیوٹی کیونکہ ایوننگ کی ہوا کرتی تھی، میری جو جاب تھی وہ شام کو 6 بجے شروع ہوتی تھی، اور رات کے تقریباً 3 بجے تک میں گھر میں آیا کرتا تھا۔ اب جو میرے گھر والے تھے وہ ظاہر سی بات ہے، میرے پاس چابی ہوتی تھی، وہ اتنی رات کو جاگ نہیں سکتے تھے، تو وہ تالا لگا دیا کرتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ بھائی یہ تالا لگا رہے ہیں ہم، تم جب آؤ گے تو کھول کے آ جانا، اور پھر اس کو تالے کو دوبارہ لگا کے چلے آنا جب بھی جانا ہو۔ اور ایسے ہی ہوتا تھا کہ یہ جب جا رہے ہوتے تھے، آ رہے ہوتے تھے، تو تالا یہ لگا دیا کرتے تھے، اس کی ایک چابی ان کے گھر والوں کے پاس ہوتی تھی اور ایک چابی ان کے پاس ہوا کرتی تھی۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ میں اسی طرح ایک دفعہ آفس سے واپس آیا، تقریباً 3:30 سوا 3 بجے کا ٹائم تھا رات کا، اور میں تالا لگا کے گیا، کھانا وغیرہ کھایا اور لیٹ کے میں سو گیا۔ اب جب میری صبح کھلی تو فجر کے بعد کا ٹائم تھا، اور ابو شور کر رہے تھے، ناراض ہو رہے تھے، تو میں نے سوچا کہ ہو سکتا ہے کسی پہ غصہ کر رہے ہوں۔ میں اٹھ کے گیا، جا کے میں نے دیکھا تو پتہ چلا کہ میرے فادر مجھ پہ غصہ کر رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ تم اتنی رات میں آئے ہو، اور آنے کے بعد تم نے اس گھر کو لاک بھی نہیں کیا اور گیٹ کھول کے سو گئے ہو۔ اب یہ بڑا پریشان ہوئے اور سوچنے لگے کہ یار میں نے تو رات میں تالا بند کیا تھا، اب یہ کیسے کھل گیا۔ بہرحال انہوں نے سوچا کہ ہو سکتا ہے میں بند کرنا بھول گیا ہوں، میرا وہم ہو، اور یہ صحیح بول رہے ہیں کہ اگر ایسا ہے تو یہ انہوں نے دیکھا ہوگا۔
تو انہوں نے اگنور کیا اور پھر دوسرے دن دوبارہ ہی آفس چلے گئے، اور آفس سے ویسے ہی رات کے 3 ساڑھے 3 بجے واپس آئے۔ اور اب جب یہ واپس آئے، واپس آ کے انہوں نے دوبارہ سے تالا لگایا اور بہت دھیان سے لگایا۔ اس کے بعد جا کے اپنا کھانا کھا کے دوبارہ سو گئے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ اسی طرح صبح پھر شور کی آواز آنے لگی۔ جب جا کے دیکھا تو میرے فادر کھڑے ہوئے تھے، وہ بہت غصے میں تھے۔ میری مما کو بھی بول رہے تھے کہ یہ کس طرح کا آپ کا بیٹا ہے، غیر ذمہ دار ہے، اس کو کہیں کہ تالا لگائے کرے، اور اگر نہیں لگا سکتا تو ہمیں اٹھا دیا کرے، ہم اٹھ کے لگا دیں گے۔ اب جب انہوں نے یہ سنا تو وہ یہ بڑا حیران ہوئے، کیونکہ ان کو اچھی طرح یاد تھا کہ تالا انہوں نے خود ہی لگایا تھا اور دیکھ کے لگایا تھا۔ لہٰذا اب انہوں نے غلطی مانی اور انہوں نے کہا ٹھیک ہے، اگر میری غلطی ہے تو آج سے میں کسی نہ کسی کو اٹھا دیا کروں گا تاکہ آپ کے سامنے تالا لگاؤں اور آپ دیکھ لیں۔ اور انہوں نے ایسا ہی کیا کہ جب یہ آفس سے آئے تو انہوں نے اپنی بہن کو اٹھایا، اس کو اٹھا کے اپنے ساتھ لے کے گئے۔ اس کو بولا کہ بھائی تم اپنے ہاتھوں سے تالا لگاؤ تاکہ تمہیں بھی یاد رہے، مجھے بھی یاد رہے کہ تالا لگا دیا ہے۔ اب یہ بتاتے ہیں جب انہوں نے اپنی بہن کو اٹھایا، اس کو لے کے گئے، تالا لگایا، اور اس کے بعد جا کے سو گئے۔ اور جب صبح اٹھے تو یہ دیکھ کے حیران ہو گئے کہ پھر وہی شور تھا، ان کے فادر غصہ کر رہے تھے۔ اب انہوں نے اپنی بہن کو اٹھایا اور ان کے فادر سے کہا کہ اس سے پوچھیں آپ کہ تالا کس نے لگایا ہے، میں نے لگایا ہے یا اس نے لگایا ہے۔ بہرحال ان کی بہن نے ایڈمٹ کیا کہ تالا میں نے اپنے ہاتھوں سے لگایا تھا اور ہم نے اس کو بند کیا تھا۔ اس کے بعد ان لوگوں کو اندازہ ہوا کہ یقیناً یہ جو معاملات ہیں یہ کچھ اور معاملات ہیں، کیونکہ اگر کوئی چور آئے گا تو وہ 1 دن آ جائے گا، 2 دن نہیں آئے گا، 3 دن نہیں آئے گا، اس طرح متعدد بار ہو چکا تھا۔ اب ان کو یقین ہو چلا تھا کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ یقیناً پیرا نارمل ہے۔ لہٰذا ان کے فادر اور مدر نے آپس میں مشورہ کیا۔ اس کے بعد ان لوگوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ایسا کرتے ہیں کہ آیت الکرسی جو ہوتی ہے پرنٹڈ جو مل جاتی ہے، تو وہ آیت الکرسی انہوں نے بازار سے منگوائیں، اور جتنے بھی گیٹ تھے گھروں کے ان سارے گیٹس پہ انہوں نے یہ ساری آیت الکرسی چسپاں کر دیں۔ اس کے بعد بتاتے ہیں کہ یہ جو اس طرح کے معاملات ہو رہے تھے، جیسے رات میں گیٹ کھلا ہوتا تھا، کم از کم یہ ہونا تو بند ہو گیا، اور اسی طرح تقریباً 2 ہفتے گزر گئے۔ اب 2 ہفتے کے بعد ایسا ہوا کہ ان کا جو گھر تھا اس میں گیس کا جو کنیکشن تھا وہ خود بخود ٹوٹ گیا، یعنی گیس باقاعدہ لیک ہونے لگی۔ بہرحال جیسے تیسے کر کے انہوں نے اس کو صحیح کروایا، اور جب اس کو دکھایا جو بھی ایکسپرٹ تھا اس کو کام کا، تو اس نے کہا کہ یہ پاسیبل ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ کا تو کنیکشن بھی نہیں آیا ہے، کسی بھی طرح نہ یہ لائن پھٹ سکتی ہے نہ بریک ہو سکتی ہے۔ خیر اب یہ بتاتے ہیں کہ اس کے بعد مزید یہ ہونا شروع ہوا کہ جو ان کی بہن تھیں ان کے جتنے بھی نئے کپڑے تھے وہ ایک ایک کر کے رات میں کٹے ہوئے یا پھٹے ہوئے ملتے۔ جیسے وہ رات کو سوتیں سب نارمل ہوتا، صبح جب اٹھتیں اور دیکھتیں تو ان کا کوئی نہ کوئی ڈریس باہر نکلا ہوا ہوتا، اور باقاعدہ ایسا لگتا کہ کینچی سے کسی نے کاٹا ہے یا اس کو پھاڑنے کی کوشش کی ہے۔ اب یہ جو معاملات تھے یہ اوپر ہونا شروع ہو گئے تھے، پانی جو ہے وہ سر سے اونچا ہو چکا تھا، سارے کے سارے گھر والے پریشان تھے، ڈرے ہوئے تھے۔ اور اس کے بعد جو واقعہ ہوا وہ ہلا دینے والا واقعہ تھا۔ اس طرح سے ہوا کہ ان کی بہن جو ہے وہ ان کے لیے ہی کھانا وغیرہ گرم کر رہی تھی۔ رات کے تقریباً 1 یا 1:30 بجے کا ٹائم تھا، اور ان کی بہن کو پتہ تھا کہ یہ آنے والے ہیں، آئیں گے تو پھر کھانا وغیرہ کھائیں گے۔ تو کھانا گرم کرنے کے لیے جب وہ کچن میں گئی ہیں تو جیسے ہی وہ انٹر ہوئی ہیں تو انہوں نے دیکھا کہ ایک کیبنٹ کے ساتھ ایک چھوٹے سے قد کی عورت کھڑی ہوئی ہے، اس کے بہت ہی سفید قسم کے بال ہیں اور بہت ہی اس کا کالا سا بھیانک سا چہرہ ہے، اور وہ ان کو دیکھ کے مسکرا رہی ہے۔ جب ان کی بہن نے یہ دیکھا تو ایک زور سے چیخ ماری اور وہیں پہ بے ہوش ہو گئی۔ جب ان کی بہن بے ہوش ہو گئی تو سارے گھر والے وہاں پہ پہنچے، انہوں نے جا کے ان کو اٹھایا، اور جب یہ ہوش میں آئیں تو ان کی بہن نے پوری کہانی بتائی کہ ایسے ایسے ہوا تھا۔ بہرحال ان کو سب گھر والوں نے یہی سمجھانے کی کوشش کی کہ شاید یہ تمہارا وہم تھا اور تم اس کو اگنور کر دو، ایسا کچھ بھی موجود نہیں ہے۔ اگر وہ اس کو تسلیم کر لیتے تو ظاہر سی بات ہے ان کی بہن اور زیادہ ڈر جاتی۔ اچھا اسی طرح یہ بتاتے ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ چھٹی کا دن تھا، یہ گھر میں موجود تھے، اور جو ان کے فادر تھے وہ ان کا جو شاپ وغیرہ تھی وہ ظاہر سی بات ہے وہاں سے 10 یا 11 بجے آیا کرتے تھے۔ تو یہ بیٹھے ہوئے تھے، موبائل یوز کر رہے تھے۔ ان کے فادر کا فارمولہ یہ تھا کہ ان کے سامنے موبائل وغیرہ یوز نہ کرو۔ جو نارملی پیرنٹس ہوتے ہیں، سخت پیرنٹس ہوا کرتے ہیں، تو ان کے فادر بھی تھوڑے سے سخت آدمی تھے۔ تو ایک دم سے انہوں نے دیکھا کہ ان کے فادر کمرے میں آئے اور ان کو غصے سے دیکھ رہے ہیں، اور جب انہوں نے اپنے فادر کو دیکھا تو جلدی سے انہوں نے موبائل رکھ دیا، بند کر دیا، اور کہنے لگے کہ پاپا ابھی میں نے لیا تھا۔ بہرحال ان کے فادر نے کوئی رسپانس نہیں کیا اور وہاں سے چلے گئے۔ اب جیسے ہی ان کے فادر گئے تو یہ اپنی امی کی طرف گئے کہ جا کے سچویشن بتا سکیں کہ ان کے والد صاحب جو ان سے ناراض ہو گئے ہیں، اور انہوں نے جا کے بولا کہ ابھی ابو آئے تھے، بہت غصے سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ تو ان کی امی نے کہا کہ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے،
तुम्हारे अब्बू तो अभी आए नहीं हैं, वो 10-11 बजे तक आएंगे वापस। अब जब इन्होंने ये सुना तो इन्होंने कहा कि अभी मेरे रूम में आए हैं और मुझे गुस्से से दिख रहे थे। बहरहाल पूरा घर इन्होंने तलाश किया तो वहाँ पे इनके फादर मौजूद नहीं थे, और ऐसे ही हुआ कि रात के तकरीबन 10:30-11 बजे वो सामान लेके घर में दाखिल हुए। अच्छा, इसी तरह मुख्तलिफ वाक़यात होते रहे। ख़ास तौर पे एक वाक़या इस तरह का हुआ जिसके बाद इन लोगों को समझ में आ गया कि अब यहाँ पे रहना ठीक नहीं है। जैसे कि इनके फादर वॉशरूम में गए, और वहाँ जब वो गए तो उन्होंने देखा कि बहुत सारा ब्लड था जो दीवारों से रस रहा है या टपक रहा है। ये देख के इनके फादर थोड़ा सा परेशान हुए और उनको अंदाज़ा हो गया कि अब मामला हाथ से निकल चुके हैं। लिहाजा उन्होंने टाइम ज़ाया किया बगैर करीबी जो मस्जिद थी वहाँ के इमाम साहब से रब्ता किया, उनको लेके आए, उनको पूरा घर दिखाया। तो वो जो इमाम साहब थे उन्होंने उनको कहा कि देखें, ये जो ब्लड नज़र आता है ये इस चीज़ की निशानी होती है कि आपको मैसेज दिया जा रहा है कि अब आप यहाँ से चले जाएँ, वरना कोई जानी नुकसान हो सकता है। तो मेरा मशवरा ये कि अब आप इस घर को छोड़ दें, दूसरे घर में चले जाएँ, वरना अगर आप यहाँ रहते रहेंगे तो अब आपको जानी नुकसान होगा। अब ये बताते हैं कि ज़ाहिर सी बात है ये जो मामलात थे ये सही नहीं थे, सारे के सारे लोग डरे हुए थे। ख़ास तौर पे मेरी बहन बहुत डरी हुई थी। लिहाजा हमने जल्द अज जल्द अपना जो सामान है पैक किया, एक दूसरा घर तलाश किया और वहाँ शिफ्ट हो गए। ये बताते हैं कि जब हम वहाँ शिफ्ट हुए तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद से इस तरह के वाक़यात और मामलात का सामना नहीं करना पड़ा। तो गाइस, उम्मीद करता हूँ आपको ये स्टोरीज़ पसंद आई होंगी। अगर आपको ये स्टोरीज़ पसंद आई हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कोऑपरेशन करते रहें। आपके कोऑपरेशन के बगैर कुछ नहीं हो सकता। आपकी मुझे हमेशा ज़रूरत है, और दुआ करते रहें अपने इस भाई के लिए, अपने दोस्त के लिए कि अल्लाह मुझे सेहत दे, ज़िंदगी दे, सलामती दे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।